अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक प्रॉपर्टी और मैं हूं फैसल शाही। नाज़रीन, रियल एस्टेट में ग्लोबली सतह पर क्या नए ट्रेंड चल रहे हैं, किन नए ट्रेंड पर काम हो रहा है और दुनिया में रियल एस्टेट को शोबे को फ़रोग़ देने के लिए क्या क्या नए इक़दाम उठाए जा रहे हैं। अगर पाकिस्तान की बात करें तो हम सिर्फ हालात का रोना रोते रहते हैं, कोई भी ऐसे इक़दाम और संजीदा नहीं उठाए जाते जिससे हम समझ सकें कि रियल एस्टेट का कारोबार जो है उसमें हम खुद बेहतरी ला सकते हैं। इसके साथ साथ हम आज प्रोग्राम में बात करेंगे कि रियल एस्टेट में प्लाट और घर के अलावा सरमायाकारी के लिए क्या दीगर ऑप्शन हो सकती हैं। इसके अलावा आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे, थोड़ा सा हम कंपैरिजन करेंगे रियल एस्टेट मार्केट का, जो लंदन की मार्केट और पाकिस्तान की रियल एस्टेट मार्केट में क्या कंपैरिजन हो सकता है, उस पर बात करेंगे। और प्रोग्राम के आखिर में हम बात करेंगे आइंदा जो वफाकी बजट आ रहा है उसमें रियल एस्टेट के शोबे पर क्या नए टैक्सेस लगाने जा रहे हैं। सबसे पहले आज के मेहमानों से आपका तारुफ करवा दूँ। वीडियो लिंक पे मुझे ज्वाइन किया है जनाब जुल्फ़िकार राहत साहब ने, आप सीनियर सहाफ़ी हैं और तज्ज़ियाकार हैं। इसके साथ साथ मुझे वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया है जनाब रिजवान सुलेरिया साहब ने, लंदन से, और ये माहिर कानून है। और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब खालिद कुरैशी साहब, आप रियल एस्टेट एक्सपर्ट हैं और साथ मेंबर इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी हैं। जुल्फ़िकार राहत साहब, आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि हम पाकिस्तान में सिर्फ हालात का रोना रोते रहते हैं कि पाकिस्तान में जो सियासी हालात हैं वो ठीक नहीं है, इस वजह से रियल एस्टेट का कारोबार मुतासर है, तो हम खुद कोई इकदाम क्यों नहीं उठाते कि इसकी बेहतरी के लिए हमें खुद भी संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए। शाहिद साहब, बिल्कुल आपने सही कहा। बहुत से बड़े बिल्डर्स इस शोबे के अंदर आए हैं और बड़े प्रोफेशनल लोग हैं, और वो जिस तरह के प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं, जिस तरह उसमें जिद्दत लेके आ रहे हैं, तो उससे क्या हो रहा है कि इंटरनेशनल इन्वेस्टर भी आ रहा है और ओवरसीज इन्वेस्टर भी इन्वेस्ट करना चाह रहा है। तो मैं समझता हूँ कि जो रियल एस्टेट का एक बिजनेस है उसका फ्यूचर बहरहाल पाकिस्तान के अंदर है। हालात असरअंदाज जरूर होते हैं। आजकल जो हालात पॉलिटिकल आता है जिसपे इस्तेहकाम की एक सूरत हाल है, गैर यकीनी की एक फिजा है, थोड़ा सा हालात खराब हुए जी, थोड़ा सा मेरा ख्याल कोई आपका सिग्नल का इशू आ रहा है, मैं आपको क्लियर सुन नहीं पा रहा। कुरैशी साहब, आपसे मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि हम मायूसी का बहाना बना लेते हैं कि कारोबार नहीं है, हाथ पे हाथ रख के बैठ जाते हैं। करना क्या चाहिए जब इस तरह के हालात चल रहे होते हैं? तो रियल एस्टेट जो एक्सपर्ट हैं, रियल एस्टेट एजेंट्स हैं, उनको क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैज़ल साहब, मैं एक तो आपका शुक्रिया, आपके नेटवर्क का और पब्लिक टीवी का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज हमें ये मौका मिला है कि प्रॉपर्टी के हवाले से, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद के हवाले से, जिस तरह बाकी शुरका ने भी बताया कि पूरी दुनिया के अंदर रियल एस्टेट का एक बड़ा ट्रेंड है और पूरी दुनिया में जो महफूज इन्वेस्टमेंट समझी जाती है वो रियल एस्टेट है। अब यहाँ हाउसिंग सोसाइटीज़ के मसले भी बहुत होते हैं, कोई लीगल, इलीगल, और फिर आपको पता है ज़्यादातर जो हाउसिंग प्रोजेक्ट होते हैं वो NOC या LOP जो होते हैं वो कैंसिल करवा के बैठे होते हैं, तो उस पर बैंक आपको कैसे लोन दे? नहीं, बिल्कुल ठीक बात है। मसलन इस्लामाबाद में अंदर ICT में 55-56 सोसाइटीज़ जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं, जो लेकिन NOC जिनको मिला है वो 8 से 10 हैं। जुल्फ़िकार साहब, आप बताइएगा, आप देख रहे हैं कि नई नई हाउसिंग सोसाइटीज़ आ रही हैं और बड़े ज़बरदस्त। जुल्फ़िकार साहब, मेरा ख्याल है कोई सिग्नल का इशू है। आप बताइएगा कुरैशी साहब, ये जिस तरह हम देख रहे हैं कि नए नए हाउसिंग प्रोजेक्ट आ रहे हैं और फाइलों का एक बड़ा कारोबार का आगाज़ हुआ, तो ये एक जो नया ट्रेंड है, इसको आप कहाँ देखते हैं और इसका मुस्तक़बिल आप क्या देखते हैं? देखें, एक तो चीज़ जो है कि जो भी हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, उनकी रेगुलेटरी अथॉरिटी है। जिस तरह इस्लामाबाद में प्रोजेक्ट है CDA है, रावलपिंडी में तो RD है। बुनियादी तौर पर तो उनकी ज़िम्मेदारी बनती है, जिस तरह उन्होंने अपने वेबसाइट पर, मसला एक सोसाइटी है उसकी 2000 कनाल की अप्रूवल हुई है, ये 4000 कनाल की अप्रूवल हुई है, उसमें जो सेलेबल एरियाज़ हैं वो भी डिटर्मन हो गए हैं, कमर्शियल भी डिटर्मन हो गए हैं। और अब तो इतनी सख्ती कर दी गई है रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में भी और CDA में भी कि अप्रूव्ड LOP के अलावा, अप्रूव्ड लेआउट प्लान के अलावा कोई नक्शा जो है वो पास नहीं करते। इससे पहले ज़रूर ये बातें होती थी कि सोसाइटी इटसेल्फ वो कमर्शियल भी अप्रूव करती थी, वो रेजिडेंशियल नक्शे भी अप्रूव करती थी। अभी रेगुलेटरी अथॉरिटी सिर्फ वही नक्शे अप्रूव करती है जो LOP अप्रूव्ड है। अब LOP में अगर चेंजिंग आई हुई है और वो ग्राउंड पर नहीं है तो वो नक्शा अप्रूव नहीं होगा। इसकी हौसला शिकनी इसी तरह हो सकती है, लोगों को फ्रॉड से इसी तरह बचाया जा सकता है कि रेगुलेटरी अथॉरिटी को वो उनको जो अपना किरदार जो है मुतहरक किरदार, मौसर किरदार जो अदा करना चाहिए। लेकिन मैं ये भी आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि हम देखते हैं कि फ़ाइलों का काम उसका बड़ी तेज़ी आई, प्लाट बेचते हैं, घर और प्लाट, ये तो पुराना एक चलता आ रहा है, या ज़मीन जायदाद बिकती आती है। नए क्या ट्रेंड सेट होने जा रहे हैं, क्या नई चीज़ें हैं जिनकी जानिब जो अब तवज्जो देनी चाहिए? जैसे आपने हाई राइज बिल्डिंग की बात की, पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि 5 स्टार होटल्स जो हैं उनकी भी बड़ी कमी है, क्योंकि टूरिस्ट प्लेसेस पे हम जाएं तो होटल्स का मसला आता है, फिर जो अब शाराएँ हैं वो टूटी होती हैं। तो क्या वो दूसरी ऑप्शन हो सकती हैं मकान और प्लाट के अलावा
کہ جہاں پہ ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کی جا سکے؟ دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ جو پاکستان میں جو ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرتے ہیں، میں نے بے شمار ریئل اسٹیٹ سے وابستہ لوگوں سے، ڈیلر سے، انویسٹر سے پوچھا کہ میں کہا آپ کہاں انویسٹ کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا جس سوسائٹی میں اون چل رہی ہے. اب اون بنیادی طور پر فائلز پر چلتی ہے. فائل بیسیکلی انلیگل کام ہے، وہ لیگل نہیں ہے. ایک تو کام یہ ہے کہ جو انویسٹمنٹ پر لیتے ہیں وہ بھی فائل ہوتی ہے، وہ جب اس کے ڈیوز کلیئر ہو جاتے ہیں، ڈیولپمنٹ چارجز، کاسٹ آف لینڈ، پھر وہ فائل بنتی ہے، اوریجنل وہ اس کی فائل بنتی ہے. ادروائز وہ فائل چلتی رہتی ہے اور وہ ٹرانسفر بھی ہوتی رہتی ہے، اس میں پھر ٹیکس بھی نہیں پراپرلی آتا. لیکن جو این او سی یا ایل او پی اپرووڈ سوسائٹیز ہیں، میرا خیال ہے اس کی فائل لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ لوگ اپنی آسانی ڈھونڈتے ہیں کہ انسٹالمنٹ پہ ان کو ایک پلاٹ مل رہا ہوتا ہے، ان کی ایک جائیداد بن رہی ہوتی ہے. نہیں، یہ بالکل ٹھیک بات ہے. جو وہ تو میں نے کہا ہے کہ جو انویسٹمنٹ لوگ کرتے ہیں انسٹالمنٹ پر، وہ بالکل ٹھیک بات ہے. کہیں صرف فائلز ہوتی ہیں جو موقع پر کوئی چیز نہیں ہوتی، جس طرح ابھی انگلینڈ سے جو صاحب تھے انہوں نے بتایا کہ وہاں پر بے شمار گوادر میں اور اس جگہ جس طرح ہوا، وہ اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ فائل. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ اس کے علاوہ ریئل اسٹیٹ میں کس جگہ انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں پر نیا ایئرپورٹ بنا ہے. اب نیا ایئرپورٹ میں جو اس کی فیزیبلٹی بنی ہے، سالانہ 9 ملین، تقریباً 90 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ٹریول کریں گے اس ایئرپورٹ سے، جو تو ابھی 10-15% بھی وہ مترک نہیں ہوا. اب آپ دیکھیں کہ وہاں سے لے کے اور کشمیر ہائی وے تک تقریباً 3 5 اسٹار ہوٹل بن رہے ہیں. پورے اسلام آباد میں 2 5 اسٹار ہوٹل ہیں، اور ان سے ریلیٹڈ جو اپارٹمنٹس آ رہے ہیں، سروس اپارٹمنٹس آ رہے ہیں، وہ لوگ اس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. لیکن بنیادی وجہ بالکل آپ کی ٹھیک بات ہے کہ ایک این او سی ہونی چاہیے، اپروول ہونی چاہیے، لوگوں کو اس کا پورا تحفظ ہونا چاہیے. لیکن یہ جو بن رہے ہوتے ہیں اس پہ پتہ نہیں ریلائبل کتنے ہوتے ہیں. آپ ایڈورٹیزمنٹ تو پورے شہر میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، ڈیلیوری کے ٹائم پہ آتے ہیں یا پوزیشن کے ٹائم پہ آتے ہیں تو سارے ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں. میں یہ جاننا چاہوں کہ ہم جو پاکستان میں موجودہ جو ایک حالات چل رہے ہیں کہ ایک مایوسی سی ہے کہ شاید ریئل اسٹیٹ کا کاروبار بالکل ختم ہونے جا رہا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ عارضی ہے اور بہتری آئے گی، دوبارہ اس میں بوم آئے گا؟ دیکھیں سعید صاحب، اگر تو آپ اسلام آباد کی بات کرتے ہیں نا، تو یہ تو آپ اگر 86 سے لے کے دیکھیں، بے شمار دفعہ اس کے اوپر، مثلا ایک دفعہ سینکشنز پاکستان پر لگی ریئل اسٹیٹ کے اوپر، اس میں بہت ساری لوگ بند ہو گئی تھی انویسٹمنٹ، انہوں نے اس طرح انویسٹمنٹ نہیں کی تھی. لیکن اسلام آباد کے اندر جو ریئل اسٹیٹ کی قیمت میں ٹھہراؤ ضرور آیا ہوگا، لیکن اس میں کبھی یہ 25-30 سال میں اس میں نقصان نہیں ہوا. اور بالکل ٹھیک ہے، مایوسی ہے، مایوسی ملکی حالات کی وجہ سے ہے. آج حالات ٹھیک ہو جائیں، آج لوگوں کی انویسٹمنٹ، محفوظ ترین انویسٹمنٹ جو اوورسیز پاکستانی کر رہا ہے، اور ریمیٹنس جو پاکستان میں آ رہے ہیں 80% آ رہے ہیں، 90%، وہ سارے ریئل اسٹیٹ میں آ رہے ہیں. کسی نے اگر 1 پلاٹ لینا ہے، کسی نے 10 لینا ہے، کسی نے شاپ لینی ہے، وہ ریئل اسٹیٹ ہے. یہ ایک عارضی سا ہے اور اس میں گورنمنٹ کا بڑا تعلق ہے. کل حالات ٹھیک ہو جائیں، پولیٹیکل حالات ٹھیک ہو جائیں، اسٹیبلٹی آ جائے، تو ریئل اسٹیٹ میں کوئی نقصان بھی نہیں ہے اور جو بہت بہتر ہوگا. تو مندی کا یہ جو حالات چل رہے ہوتے ہیں تو عام انویسٹر یا کاروباری حضرات ہیں، ان کو کرنا کیا چاہیے اس دیکھیں، بنیادی طور پر جو آج کل کے حالات ہیں، اس میں جو انویسٹ کرنے والے ہیں، خریدنے والے ہیں، وہ خریدتے ہیں، انویسٹمنٹ کرتے ہیں دا لانگ رن. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو شارٹ ٹرم ہے، مثلا بیانہ کیا، 2-4 مہینے بعد بیچ دیا، پروفٹ لے لیا. جو اینڈ یوزر ہے، جس کو پلاٹ چاہیے، اپنے بچوں کے لیے چاہیے، وہ دس از اے رائٹ ٹائم، اس وقت وہ انویسٹمنٹ کریں. اور دوسری بات میں ایک اور ضمن بات کرنا چاہتا ہوں کہ لوگ جب انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو مثلا مارکیٹ میں اگر 10 روپے کی چیز لینے جائیں گے تو وہ 10 قسم کی تحقیق کریں گے. جب آپ لاکھوں روپے انویسٹ کریں گے تو آپ تھوڑی سی اس میں تحقیق کر لیں. اور ریگولیٹری اتھارٹی مثلا RDA CDA دونوں امپورٹنٹ ہیں، وہاں پر آن لائن بھی ہے اور فون کر کے بھی وہاں انفارمیشن لی جا سکتی ہے. آپ نے جیسے بات کی نا کہ لوگ فائل بیچتے ہیں، اون کے چکر میں پڑ جاتے ہیں کہ جلد سے جلد ان کو منافع ملے. تو ریئل اسٹیٹ کاروبار میں میرا خیال ہے کہ میکسیمم لوگ آتے ہیں کہ انہیں بڑے جلد جو اس میں فائدہ ہوتا ہے. موجودہ صورتحال میں انہیں فائدہ ہوتا دکھائی نہیں دیتا، اور لوگ اس لیے بھی پریشان ہے کہ وہ کہیں سرمایہ کاری کرتے ہیں تو جو ان کی جمع پونجی ہے شاید وہ جو ایکچوئل اماؤنٹ ہے وہی ریٹرن آئے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بہتری جو ہے وہ قریب میں ہے یا بہت ان کو لمبا ویٹ کرنا پڑے گا؟ نہیں، لمبا ویٹ تو پاکستان کی اگر تاریخ دیکھیں، پنڈی اسلام آباد کی میں بات کروں گا تو بالکل لمبا نہیں ہے. یقیناً چلیں 6 مہینے نہیں، سال نہیں، 2 سال. اور الٹیمیٹ دوسری بات یہ ہے کہ ایک سروے صحیح صاحب ہوا ہے جس میں ہر سال پاکستان میں 8 سے 10 لاکھ مکانات، چھوٹے یا بڑے یونٹ لوگوں کو ضرورت ہے ہر سال. جس طریقے میں رضوان صاحب سے یہ جاننا چاہتا ہوں. رضوان صاحب یہ فرمائیے گا کہ UK کی اگر بات کریں، برطانیہ کی بات کریں، تو کون کون سے سیکٹرز ہیں ریئل اسٹیٹ میں جہاں زیادہ سرمایہ کاری کی جاتی ہے؟ دیکھیں obviously سب سے پہلے تو ریزیڈینشیل جو ہمارا تھا اس کے اوپر ڈیفینیٹلی بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی جاتی ہے. اس کے ساتھ جو اب دیکھیں تو بڑے بڑے پروجیکٹ جس میں مالز ہیں، جس میں کمرشل پروجیکٹس ہیں،
اس کے بعد انڈسٹریل یونٹس بنائے جاتے ہیں، اس پہ کام کیا جاتا ہے. اسپیشلی جو کاؤنسلز ہیں وہ اپنی زمینیں آفر کرتی ہیں، ہائی رائز بلڈنگز ہیں. اور پاکستان کی جہاں تک آپ بات کریں، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اگر اوورسیز کے لیے اسپیشلی بلاکس بنائے جائیں، یا نہ ہوتا تو ضرور ہے، ہر سوسائٹی میں کہا جاتا ہے جی اوورسیز بلاک ہے، لیکن جب پتہ چلتا ہے کہ جو اوورسیز بلاک انہوں نے کہا تھا وہ جب لینے جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے اوورسیز رہا نہیں، اس میں کچھ اور ہی ہو گیا ہوا ہے. اوورسیز میں کیا آپ کی ڈیمانڈز کیا ہوتی ہیں رضوان صاحب؟ اوورسیز بلاک جو ہے کیا ہونا کیا چاہیے وہاں پہ، دوسروں سے مختلف کیا وہاں پہ ہو؟ دیکھیں آپ اسپیسیفکلی بنائیں ایک پورا ایریا اس میں ڈیولپ کریں کہ یہ صرف اوورسیز بلاک ہے. اس کے ساتھ جیسے آپ نے 5 اسٹار ہوٹلس کی بات کی، کتنے پاکستان کے ایئرپورٹ ہے جس کے اوپر ایک بھی 5 اسٹار ہوٹل ہے؟ کسی ایئرپورٹ کے اوپر میرا نہیں خیال کہ کوئی ہے. اگر آپ ایئرپورٹ کے اوپر ہی پوری دنیا میں اگر آپ ٹریول کرتے رہتے ہیں اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر جو ہے نا ایئرپورٹ ہے اس کے اوپر ہوٹلس بھی ہوتے ہیں، بڑے بڑے جو دنیا کے ایئرپورٹس ہیں ان پہ ہوٹلز ہیں. تو پاکستان میں کیا وجہ ہے کہ ایئرپورٹس پہ کوئی ہوٹل نہیں ہے؟ ایئرپورٹ کے اوپر ہی ہوٹل ہونے چاہیے تاکہ جو ایئر لائنس کا عملہ ہے وہ بھی محفوظ رہ سکے، ادھر ہی ٹھہر سکے. اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنیشنلی میٹنگ کرنے لوگ آتے ہیں تو صرف کام کر کے واپس جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے آسانی ہوتا ہے کہ ان کو اندر ہی نہ آنا پڑے، وہاں سے ہی وہ اپنا کام کر کے چلے جائیں. باقی رہ گی یہ پروجیکٹ بڑا ایزیلی ایک روم ٹو روم سیل ہو سکتا ہے، جیسا پاکستان میں آئی ہوپ کہ یہ ہو رہا ہوگا. اب برطانیہ میں یہی ٹرینڈ ہے کہ آپ 1 مہینے کے لیے رہ سکتے ہیں، 11 منتھس کے لیے اس کو رینٹ آؤٹ کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو اس کا رینٹ بھی آتا ہے، ڈیویڈنڈ بھی آتا ہے، پلس آپ رہ بھی سکتے ہیں. تو اس قسم کے پروجیکٹس ہو سکتے ہیں. اچھا اور اس کے رضوان بعد صاحب یہ جیسے بتائیے DH گا، ہے، آپ نے ایک اب بات کی کہ reliable ہے. روم پہ آپ انویسٹمنٹ کر لیتے ہیں، لیکن دیگر آپشن کیا ہے؟ مطلب ایک تو آپ نے پلاٹ لے لیا، گھر لے لیا، اور گھر میرا خیال میکسیمم وہاں تو لیز کرانے کا ٹرینڈ ہے. دیگر آپشنز کیا ہوتی ہیں؟ کیا وہاں پہ مطلب کو ہائی رائز بلڈنگ کی طرف جایا جاتا ہے، یا کیا وہ جگہ ہیں جہاں پر سرمایہ کاری کی جاتی ہے؟ اور خاص کر اگر اوورسیز کلائنٹ وہاں پہ سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہوتی ہیں؟ ابھی تو جو سب سے بڑا جو ٹرینڈ اس وقت یو کے میں چل رہا ہے وہ یہ چل رہا ہے کہ جو بڑی بڑی بلڈنگز تھیں ان کو گرا کے ڈیمالش کر کے وہاں پہ ان کو ہائی رائز بلڈنگ میں کنورٹ کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ اس میں اپارٹمنٹس بنائے جا رہے ہیں، اور خوبصورت سے خوبصورت اپارٹمنٹس بنائے جا رہے ہیں، فرنیچر سمیت وہ اپارٹمنٹ سیل کیے جا رہے ہیں. اور جنہوں نے جیسے بات کی اس میں 2-3 اور آپشن دی جا رہی ہیں لوگوں کی سہولت کے لیے. ایک سہولت یہ ہے کہ گورنمنٹ نے ابھی 0% فائنانس پہ بھی کر دیا، 5% فائنانس، 10% فائنانس، 15، 20، 25 ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ نے صرف آگے کرائے کے لیے لے رہے ہیں تو 25% پے کریں اور اس کو جو ہے رینٹ آؤٹ کریں، اور جو پیسے بچتے ہیں اس میں مارگیج دینے کے بعد آپ کو جو پیسے بچتے جائیں گے آپ اپنا وہ کرایہ بناتے جائیں گے اور آپ کی اچھی انکم ہو جائے گی. پورٹ فولیو بنانا بڑا آسان ہے یہاں پہ. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور کام کیا کہ پبلک ویلفیئر کے جو پروجیکٹ ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ نکلتے جاتے ہیں. کہ اگر کوئی ڈیولپر ہے وہ ڈیولپ کرنا چاہتا ہے تو جو ادھر کی کونسل ہے اس کو کہتی ہے کہ آپ یہ تو ٹھیک ہے بنا رہے ہیں لیکن اس کے ساتھ آپ نے کوئی اسکول بھی بنا کے دیں اور اس کو ڈیولپ بھی کر کے دیں. تو یہ بھی اس کا پارٹ ہوتا ہے کہ کمیونٹی جو ہے اس کی ویلفیئر ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک ٹرینڈ بن گیا کہ ہر جو زرعی زمین ہے وہ بھی ہم نے تباہ کر کے رکھ دی ہے. اس کی پراپر میں سمجھتا ہوں کہ ہونی چاہیے کہ جو اب اس پہ جو ہے نا نئے شہر باز ضرور ہونے چاہیے لیکن اس جگہ پہ ہونے چاہیے جہاں پہ آپ کی زرعی زمین جو ہے وہ متاثر نہ ہو. انفارچونیٹلی یہاں پہ اگر آپ دیکھیں لنڈن میں آپ نے متعدد بار وزٹ کیا، آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ جتنی گرینری لنڈن میں وہ شاید اسلام آباد میں بھی اتنی نہ ہو. ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اتنے عرصے سے اس کو پرزرو کیا ہوا ہے، ایک ایک درخت ایک ایک چیز کا ان کو پتہ ہے. تو اسی طرح ہمیں بھی پتہ ہونا چاہیے، ہم اپنے درخت کاٹی جا رہے ہیں، اپنی انوائرمنٹ کو چینج کری جا رہے ہیں. ریئل اسٹیٹ بہت اچھا بزنس کو ہونا چاہیے لیکن ہمارے پاس اتنا بڑا بلوچستان ہے، اتنے بڑے علاقے ہیں جس کو ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں. آپ کشمیر کو ڈیولپ کر سکتے ہیں لیکن ہم انفارچونیٹلی اس طرف نہیں جا رہے. بالکل رضوان صاحب، بہت ساری جگہیں ہیں جن کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے لیکن ہم اس طرف نہیں جا رہے. ایک دن یہاں پہ وقت ہے، ملتے ہیں ناظرین بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آئندہ آنے والے بجٹ میں یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ شاید پراپرٹی کے سیکٹر پر کچھ نئے ٹیکسز لگانے کا حکومت جو ہے وہ پلان کر رہی ہے. ایک تو ساتھ جو پراپرٹی ڈیلر ہیں ان کی باقاعدہ رجسٹریشن کا جو ہے وہ بھی آغاز کیا جا رہا ہے. مزید کیا ٹیکسز ہو سکتے ہیں، میں اپنے پینلسٹ سے اس حوالے سے بات کروں گا اور جاننے کی کوشش کروں گا. ذوالفقار صاحب یہ فرمائیے گا، جیسے آپ کے بھی علم میں ہوگا خبریں گردش کر رہی ہیں کہ شاید وفاقی بجٹ میں کوئی ریئل اسٹیٹ سیکٹر پر نئے ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں. تو آپ کی کوئی اس حوالے سے کوئی خبر ہے کہ کیا ٹیکسز ہو سکتے ہیں، کون سا نیا ٹیکس جو ہے وہ لگایا جا سکتا ہے؟ سائی صاحب، ساگ ڈار صاحب سے تو خیر کی توقع ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر کے لوگوں کو نہیں کرنی چاہیے. پہلے ماضی کے اندر بھی انہوں نے جو مہربانی کی تھی وہ آج تک لوگ بھگت رہے ہیں. اب دوبارہ سے انہوں نے کوئی تجاویز مانگی ہے. مجھے بھی 1-2 MNAs نے بتایا کہ اس طرح کی کوئی تجاویز مانگی گئی ہیں اور اس میں کوئی ریئل اسٹیٹ کے اوپر ٹیکس کی بات ہو رہی ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جس طرح یہ ٹیکس پہ ٹیکس گورنمنٹ لگاتی چلی جا رہی ہے، سوال یہ ہے کہ عام شہری تو یہ پوچھ رہا ہے کہ ان ٹیکسز کے عوض عام شہریوں کو سہولت حکومت کیا دے رہی ہے.
ہم تو ٹیکس دے رہے ہیں, عام آدمی ایک ٹیکس نہیں دے رہا, وہ تو آپ کو پتا ہے درجنوں بلکہ سینکڑوں قسم کے ٹیکسز دے رہا ہے, بالکل ایسے لیکن اسٹیٹ اس کے نتیجے میں اس شہری کو اون تک نہیں کرتی, اس کو فیسلٹی تک نہیں دیتی, اس کو ہیلتھ اور ایجوکیشن تو بہت دور کی بات ہے جو آپ کے آئین کے اندر لکھی ہوئی ہے بیسک چیزیں, لیکن اس سے ہٹ کے بھی سیکیورٹی لوگوں کو میسر نہیں. لوگوں کی جو مہنگائی نے حالت کر دی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی میرے دوست بات کر رہے تھے, یہ ایک ایسا سیکٹر ہے جب ریئل اسٹیٹ چلتا ہے تو آپ کو پتا ہے 40-45 انڈسٹریز چلتی ہیں, بہت ساری اور الائڈ بزنس اس کے ساتھ اٹیچ ہیں, کنسٹرکشن کا شعبہ ہے, بہت سارے ہیں. جی بہت سارے بزنس اس کے ساتھ اٹیچڈ ہیں, اور یہ ایک ایسا سیکٹر ہے کہ ہر شخص اس سے اس کی کسی نہ کسی شکل میں اس سے ایک تعلق ہے. بے شک اس نے ایک پلاٹ لے کے چھوڑا ہوا ہے, بے شک وہ ریئل اسٹیٹ کے کنسٹرکشن کے شعبے میں ہے, وہ ایز اے ڈیولپر ہے, وہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے, یہ کسی نہ کسی شکل میں ہر شخص جو ہے وہ زمین کے اس ایشوز کے اوپر, اس معاملے کے اوپر, اس انڈسٹری کے اوپر, اس بزنس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اب حکومت کو میں سمجھتا ہوں کہ اس ایک انڈسٹری کو, ایک شعبے کو کم از کم چھوڑ دینا چاہیے. لیکن جو راحت صاحب ایک بات ہو رہی ہے کہ جتنے بھی ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ہیں ان کو رجسٹر کرنے کا ایک مرحلہ شروع کیا جا رہا ہے, تو میرا خیال ہے یہ اچھا اقدام نہیں ہے, کیونکہ پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ میرا نہیں خیال کوئی آپ نے کوئی کاروبار شروع کرنا ہے ریئل اسٹیٹ کا تو بڑا آسان سا فارمولہ ہے, کوئی اچھا سا آپ آفس لیتے ہیں اور کام کا آغاز کر دیتے ہیں, رجسٹریشن بہت کم لوگ کرواتے ہیں, تو یہ ایک اچھا انیشیٹو نہیں لینے جا رہی گورنمنٹ, کیا کہتے ہیں اس پہ آپ؟ دیکھیں ایجنٹس کی حد تک تو اگر ان کی رجسٹریشن مسئلہ ہے کوئی ایشو نہیں, لیکن سوال یہ ہے ریئل اسٹیٹ سے وابستہ جتنے بھی لوگ ہیں اس کی کوئی بھی شکل ہو, وہ آلریڈی گورنمنٹ کو اتنے زیادہ ٹیکسز دے رہا ہے, وہ بیچارہ شخص وہ اسٹیٹ ایجنٹ ہو, وہ کسی شکل میں بھی وابستہ ہو, لیکن سوال یہ ہے کہ گورنمنٹ اس کو ضرور رجسٹرڈ کرے, ضرور سسٹم کے اندر لے کر آئے, ضرور ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جائے. لیکن اصل چیز یہ ہے, ابھی ہمارے دوست بات کر رہے تھے کہ انگلینڈ کے اندر گورنمنٹ کس طرح فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. ہمارے ہاں بدقسمتی سے گورنمنٹ کا وہ رول نہیں ہے. یہاں پہ جو بڑا ڈیولپر ہے اس کا رویہ کیا ہے اور گورنمنٹ کا اس کے ساتھ رویہ کیا ہے, جو چھوٹا بیچارہ چھوٹے پیمانے پہ کام کرتا ہے اس کے ساتھ کیا رویہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ریئل اسٹیٹ کا جو سیکٹر ہے اس حوالے سے گورنمنٹ کو ایک تو اس کو انڈسٹری کا درجہ دینا چاہیے, دوسرا اس سے الائڈ چونکہ جس طرح ہم بات کر رہے ہیں کہ روزگار لوگوں کو ملتا ہے, الائڈ انڈسٹری ہیں, تو اس کو اس پوائنٹ آف ویو سے تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے. یہ ان کو اس میں کچھ کالی بیڑے بھی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, جو 400 کینال کا این او سی لیتے ہیں اور 4000 کینال بیچ دیتے ہیں, بلکہ لاہور کے اندر بہت ساری لاہور میں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں گورنمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, اس میں مانیٹرنگ بھی کرنی چاہیے. جہاں پہ گڑبڑ ہو رہی ہے اور اوورسیز پاکستانی خاص کر اس میں بہت زیادہ شیکی ہیں اور وہ انویسٹمنٹ کرنے سے کتراتے ہیں, گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ کم از کم وقتاً فوقتاً اس طرح کے اقدامات کرے تاکہ باہر سے جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ ریئل اسٹیٹ کے اندر ان کا اعتماد بحال ہو سکے. میں تھوڑا سا ذوالفقار صاحب تھوڑا سا ہم پوائنٹ لیتے ہیں رضوان سلیریہ صاحب کا کہ یو کے میں اور برطانیہ کی بات کریں تو برطانیہ میں کس قسم کے ٹیکسز ہیں ریئل اسٹیٹ پہ؟ دیکھیں ٹیکسز تو ریئل اسٹیٹ پہ کیپٹل گین ٹیکس ہے, جب آپ کل کو بیچتے ہیں تو آپ کو کیپٹل گین ٹیکس دینا پڑتا ہے, 40% ہے, وہ تھوڑا ٹیکس نہیں ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اگر آپ کی لمیٹڈ کمپنی ہے تو منیمم 20% ٹیکس دے کے ڈیویڈنڈ تب آپ لیں گے جس کا پروفٹ ہوگا اس کے حساب سے. ادھر تو ٹیکسز بڑے زیادہ ہیں. لیکن آپ فی الحال پاکستان کی بات کریں تو میں سمجھتا ہوں جو پراپرٹی ایجنٹس ہیں ان کو رجسٹر کر رہے ہیں تو ان کو اس کے اوپر نا ایک پراپرٹی آمبڈسمن بنانا چاہیے, ان کو ایک پراپرٹی ٹرائبیونل لیدر سے بنا چاہیے. عام کورٹ سے نکال کے اس کو پراپرٹی ٹرائبیونل میں لے کے جانا چاہیے, اور ٹرائبیونل کا فیصلہ جو ہے اس کے اوپر صرف ہائی کورٹ میں اپیل ہو اور ہائی کورٹ میں بھی اسپیشل بینچ ہو اس کا. اس کے بعد سپریم کورٹ میں جو اس کی اپیل ہے وہ صرف پوائنٹ آف لا پہ جائے. تو ایک تو یہ اس کو دیگر ریفارمز کی ضرورت ہے. اس کے بعد جتنے بھی لوگ ہیں, جتنے بھی ایجنٹس ہیں, وہ رجسٹرڈ ہوں پراپرٹی امبڈسمن کے پاس, تاکہ ان کے خلاف اگر کمپلینٹ ہے تو سیدھی ادھر کی جا سکے. باقی جہاں تک پلاٹس کی بات ہے, یہ فائلوں کی بات ہے, ایک دھندا ایک دن میں بند ہو سکتا ہے. آپ سیدھی سی بات ہے, جب آپ نے پلان دیا
अपनी प्रॉपर्टी का प्लान दिया, आपके पास 2000 प्लॉट है फॉर एग्जांपल, तो 2000 प्लॉट के ऊपर सीधा सीधा प्लॉट नंबर लगा दे, गवर्नमेंट की जो लैंड रजिस्ट्री है उसके ऊपर वो डॉक्यूमेंट इशू कर दे, लैंड रजिस्ट्री के 2000 प्लॉट के डॉक्यूमेंट इशू हुए होंगे, फाइल की इशू करने की जरूरत ही नहीं रहेगी आपको। अगर आपने ट्रांसफर करनी है तो सीधा गवर्नमेंट से ट्रांसफर करें, उधर ही पे करें। आपने जो लेकिन सोसाइटी देखिए यहाँ पे रिजवान साहब एक तरीकाकार सेट कर दिया उन्होंने, जो प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनका अपना एक तरीक़ेकार है और बड़ा वो उसको ज़बरदस्त तरीके से बाकायदा ट्रांसफ़र करते हैं और एक उनका उन्हें प्रोसीजर है जिसको अडॉप्ट करते हैं। लेकिन जैसे जुल्फ़िकार राह साहब बात कर रहे थे कि अगर आप बरतानिया में टैक्स देते हैं तो आपको रिटर्न में बहुत कुछ मिलता है, तो ये क्या अगर आप वहाँ पे टैक्स देते हैं रिटर्न में क्या मिलता है? पाकिस्तान में तो आपको पता है रिटर्न में सिर्फ उम्मीद और दिलासे ही मिलते हैं। रिजवान साहब आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, रिपीट कीजिएगा। सर मैं ये जानना चाह रहा हूँ चली। कि जैसे जुल्फ़िकार साहब बात कर रहे थे कि अगर वहाँ पे आप टैक्स देते हैं तो रिटर्न में गवर्नमेंट आपको बहुत कुछ देती है, तो रियल स्टेट में स्पेशली अब जब टैक्सेस देते हैं तो रिटर्न में आपको क्या क्या मिलता है? नहीं, वो तो जाहिर है गवर्नमेंट खाली रियल स्टेट का किसी भी शोबे में अगर आप टैक्स पे करते हैं तो अगर आपकी जॉब चली जाती है तो आपको पैसे मिलते रहते हैं, जब तक आपको जिंदा रहने के लिए आपको घर के किराया मिलता रहता है, आपको खाने पीने के, बच्चों के स्कूल फ्री हैं, यूनिवर्सिटी तक बच्चों को जो है लोन मिलते हैं, उसके बाद NHS फ्री है आपका, वो तो सारा ये कुछ सारी है। चीज़ें होती हैं तो आपका दिल भी करता है टैक्स देने का। मैं कुरैशी साहब आपसे ये जानना चाहता हूँ, खालिद साहब ये फरमाइएगा, पाकिस्तान में जो नए टैक्सेस की बात कर रहे हैं तो पहले टैक्सेस कौन से हैं, जैसे गेन टैक्स है, और जो आने वाले बजट में कौन कौन से नए टैक्सेस आने की उम्मीद या कोई खबर आप तक पहुंची है? देखिए, एक तो यही अखबारी इत्तलात हैं कि आने वाले बजट में नए टैक्स वगैरह लगा रहे हैं। इस्लामाबाद में जो प्रॉपर्टी की कीमतों में जो रुकावट आई थी ये मौजूदा हालात से पहले, उसकी भी बुनियादी वजह जो थी वो टैक्स था कि फाइलर 2% और नॉन फाइलर 4%। इसी तरह जो कैपिटल गेन टैक्स है वो नॉन फाइलर से 7% था। अभी आने वाले जो बजट है उसमें प्रपोज कर रहे हैं 13% कर रहे हैं या 12% कर रहे हैं। बुनियादी तौर पर टैक्स पर कोई इशू नहीं है। टैक्स जो देखे ना, करोड़ की जगह लेगा, 10 लाख का प्लॉट लेगा, 20 लाख का लेगा, उसको 2-4%, 6% देने की कोई इशू यही नहीं। तो चुभता है, टैक्स देते हो तो यही टैक्स ही चुभता है कि करोड़ों रुपए दे दिए जाते हैं, टैक्स नहीं दिया असल इशू जाता। ये है कि इस्लामाबाद में पहले जो गवर्नमेंट थी PITI से पहले, उन्होंने ये किया था कि जो प्रॉपर्टी थी वो DC वैल्यू के तहत और या FBR के तहत डिटरमिन करते थे। मसला F8 का एक घर है वो 10 करोड़ पे का, उसकी DC वैल्यू 7 करोड़ पे थी। 7 करोड़ पर 2%, 4% या कैपिटल गेन टैक्स जो पर सेल करता है उसको कोई इशू नहीं था। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये जब सारी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाती थी तो FBR वो उसको जो परचेज़र था उसको एक नोटिस देते थे कि आप ज़रा तशरीफ़ लाएं, ज़रा ये बताएं कि ये आपने वाइट मनी कहाँ से लेके आए। ये दुनिया में ट्रेंड नहीं है, दुनिया किसी जगह भी नहीं है। तो इसलिए इसकी हौसला शिकनी होनी चाहिए और जो टैक्स है वो फ्रेंडली टैक्स होना चाहिए। दूसरी बात बिल्कुल खालिद कुरैशी साहब, फ्रेंडली टैक्स होना चाहिए। एक यहाँ शार्ट कमर्शियल ब्रेक का वक्त है, नाज़रीन मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन यहाँ प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे कि अगर हम बरतानिया की मार्केट बात करें या बैनुल-अक़वामी मार्केट का हम थोड़ा सा जायज़ा लें, पाकिस्तानी जो रियल एस्टेट मार्केट है क्या बेहतर है, क्या हमें पाकिस्तान में मज़ीद करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा हम तकाबली जायज़ा लेते हैं। रिजवान सलारी साहब थोड़ा सा बताइएगा कि जो बैनुल-अक़वामी मार्केट है, ख़ासकर हम बरतानिया की मार्केट रियल एस्टेट मार्केट की बात करें तो कितनी बेहतर है पाकिस्तानी मार्केट से, और पाकिस्तानी मार्केट में क्या बेहतरी की जो हमें जो एफर्ट्स करनी चाहिए, क्या आपको कमियां यहाँ पे दिखाई देती है? देखें बरतानिया की जो मार्केट है बड़ी क्लियर है। इसमें अगर आपको स्टेट एजेंट अगर आपको बताता है कि ये मार्केट की प्राइस होगी, फॉर एग्जांपल एक घर वो 2 लाख का बताता है, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो नेगोशिएशन का मार्जिन होगा 10% से ज़्यादा नहीं होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जो सिचुएशन है वो आपके सामने, हर बंदा अपनी मर्जी का रेट लगाता है, अपनी मर्जी के हिसाब से जो है ना वो चीज़ों को बेचते हैं। तो इसके ऊपर भी एक इशू है। तो उसके बाद अगर आप देखें तो यहाँ पे बहुत सारी ना वेबसाइट्स हैं, जैसे ज़ूपला है, जैसे मूव है, जैसे और वेबसाइट, बहुत सारी वेबसाइट है प्रॉपर्टी कंपैरिजन कर सकते हैं, देख सकते हैं। देखिए बहुत सारी वेबसाइट है, वेबसाइट तो ज़ाहिर है दर्जनों है, अब उसमें रिलायबल कौन सी है ये भी देखना होता है पाकिस्तान में। ये इशू है। और इवन वेबसाइट के ऊपर जो तस्वीरें दी जाती हैं वो भी अगर आप देखें तो फेक होती हैं। 90% मैंने देखा है कि DHA की प्लॉट अगर आप लेने जाते हैं तो बताते हैं कुछ है, निकलता कुछ है। और उसके साथ साथ अगर घर का देखें तो लोग रेंट पे घर लेना चाहते हैं तो उसका भी ये इशू होता है कि तस्वीरें किसी और प्लॉट की घर की लगाई होती है, दिखा कुछ और हो रहते हैं, प्राइस कुछ तो और रिजवान बताई साहब होती है। मैं जानना ये चाह रहा हूँ कि जैसे पाकिस्तान में आप देखते हैं जिस तरह सेल परचेज होती है तो बरतानिया में भी सेम प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाता है या थोड़ा सा कोई मुख्तलिफ है?
नहीं, सेल परचेज का यहाँ पे बड़ा सिंपल तरीकेकार है। आपका जो स्टेट एजेंट है वो एक गाइड प्राइस बता देता है। फॉर एग्जांपल वो कहता है 2 लाख का घर है, आप उसके ऊपर ना अपनी बिड दें। अगर आप बिड देते हैं उसको 2 लाख से ऊपर आती है कि 2 लाख 5, 10, 5 या 1,90,000, 95,000 गाइड प्राइस दी जाती है ना, तो जिसकी ज्यादा जो बंदा बिड लगाता है वो घर ले लेता है। तो उसके बाद फिर पाकिस्तान में उसका आपको क्या प्रोसेस, डिफरेंस नज़र आता है? अगर बरतानिया की मार्केट से पाकिस्तानी मार्केट को कंपैरिजन करें तो डिफरेंस क्या आपको दिखाई देता है? देखिए इधर का तरीकेकार अपने, इन्होंने अपने हिसाब से इतने सालों से चीजों को एडजस्ट किया हुआ है। एक तो यहाँ पे जो चीज दिखाई जाती है वही दी जाती है। ये नहीं हो सकता कि आपको बताया कुछ जाए और दिया कुछ जाए। पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला है कि डेवलपर जब आपसे प्लॉट बुक करते हैं तो एट द एंड ऑफ द डे आपको देते कुछ और है, दिखाते कुछ और है। इधर जो आपको स्ट्रीट दिखाया जाता है कि जिस तरह का आपका घर होगा उसी तरह का स्ट्रीट आपको मिलेगा। अगर उसमें नहीं मिलेगा तो इसमें बहुत सारी आपको लीगली जो है वो चीजें मौजूद हैं। आपके वकील के खिलाफ भी केस हो सकता है अगर उसकी नेगलिजेंस है। अगर आपको गलत बताया तो डेवलपर के खिलाफ केस हो सकता है, उसका लाइसेंस मनसूख हो सकता है, काउंसिल जो है उस पर अपने इम्प्लीमेंट कर। देयर सो मेनी एवेन्यूज कि आप कोई भी एवेन्यू दरवाजा खटखटा के और अपनी शिकायत का इजाला कर सकते हैं। मतलब पाकिस्तान एक में प्रॉपर एक अनफॉर्चुनेटली तरीकेकार बनाया हुआ है। जुल्फकार साहब आप बताइएगा, आप जैसे आपने बात सुनी कि वहाँ पे एक प्रॉपर एक प्रोसीजर है जिसको अडॉप्ट किया जाता है, जो चीज़ दिखाई जाती है वही दी जाती है। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती के कि ऐसा नहीं, ऐसा मतलब बहुत सारे लोग देखते हैं उनके साथ फ्रॉड होते हैं कि जो चीज़ दिखाई जाती है वो डिलीवर नहीं की जाती या दी नहीं जाती। तो क्या बेहतरी की गुंजाइश पाकिस्तानी मार्केट में मौजूद है? देखिए, एक तो लोगों का इत्मीनान बहाल करना बड़ा ज़रूरी है कि लोग जो चीज़ ले रहे हैं, जो प्लॉट ले रहे हैं, जो मकान ले रहे हैं, जो फ्लैट ले रहे हैं, जो अपार्टमेंट ले रहे हैं, वो जो नज़र आ रहा है वही होना चाहिए। और इसके लिए मॉनिटरिंग की ज़रूरत है। इसके लिए रेगुलेटर जो अदारे हैं उनको रोल प्ले करना है। बदकिस्मती से आज ये जो रियल एस्टेट माफिया है वो रेगुलेटर्स उससे मिल चुका है। यानी जिसने जिसने उस पे नजर रखनी है वही अगर उससे मिल जाए तो उसके नतीजे में क्या होगा। अच्छा, दूसरी बात, अभी ट्रांसफर की बात हो रही थी कि सोसाइटीज ने अपना अपना सिस्टम रखा हुआ है, वो प्लॉट को ट्रांसफर करते हैं और उसका लेटर देते हैं। अब देखें, ये एक ऐसा धंधा है कि कई सोसाइटीज को मैं जानता हूँ, उसकी मैनेजमेंट को जानता हूँ और कई बड़े टाइकून्स को जानता हूँ कि जो वहां पे लोग रह रहे हैं उसकी सोसाइटी के अंदर और उनके पास उसके लेटर्स हैं और वहां रेवेन्यू के अंदर ज़ाहिर फीसद जाती नहीं है, उन्होंने अपने तौर पे कुछ तय किया हुआ है। अब वो सोसाइटी में मैं रहा हूँ, मकान मेरा है, मकान के अंदर मैं रह रहा हूँ, लेकिन वो जमीन जो है वो सोसाइटी के नाम है और उसने आगे से क्या किया हुआ है, उस पर लोन लिया हुआ है। यानी सोसाइटी के अंदर लोग रह रहे हैं, उन्होंने पैसे पे किए हुए हैं, सोसाइटी ने उनके लेटर्स भी दे दिए, सारा प्रोसेस भी कंप्लीट कर दिया, घर भी बन गए, लेकिन जो जमीन है उस जमीन के नाम के ऊपर वो जो मसूफ बिल्डर है उसने लोन लिया उसने हुआ है। बिलियंस रुपए का लोन लिया हुआ है। अच्छा, लोगों को पता ही नहीं बेचारों को कि वो जो जमीन के ऊपर रह रहे हैं उसके ऊपर कितना लोन लिया जा चुका है। अब होना ये चाहिए कि इस पे रेवेन्यू का एक प्रॉपर चेक होना चाहिए। ये जो सोसाइटीज अपने घर के अंदर ही ये सारा धंधा किए हुए हैं, इसको बंद होना चाहिए। और दूसरी इससे भी जो बड़ी बात है, अभी मेरे दोस्त ने बात की कि देखें, रियल एस्टेट एक बहुत बड़ा सेक्टर है, बहुत बड़ा शोबा है। इसका शक स्पेशल नहीं। कोर्ट्स होनी चाहिए, इसका ट्रिब्यूनल होना चाहिए और वहां पे अगर किसी के कब्जा हो जाता है, कोई गलत चीज दे देता है, कोई गलत प्लॉट दे देता है, कोई स्कैम करता है, कोई फ्रॉड करता है, तो उसके समरी ट्रायल होने चाहिए और फौरी फैसले होने चाहिए। और ओवरसीज पाकिस्तानीज को खुदा के लिए यहाँ पे ओवरसीज कमीशन भी बन गया, सारा कुछ बन गया, लेकिन ओवरसीज बेचारे आज भी रुल रहे हैं, उनकी प्रॉपर्टीज पे कब्जे आज भी वागजार नहीं हो रहे। हालांकि वो जो ओवरसीज कमीशन चीफ मिनिस्टर हाउस में बना हुआ है उसको बड़ा बाख्तियार बनाया गया था, चीफ सेक्रेटरी और आईजी उसके बोर्ड के मेंबर है। इसके बावजूद वहां पे ओवरसीज रुल रहे हैं और उन बेचारों को इंसाफ नहीं मिल रहा। तो रियल स्टेट के अंदर गवर्नमेंट अगर संजीदा हो और वो इस सेक्टर के बड़ों के साथ बैठे तो रियल स्टेट एक ऐसा शोबा है जिससे आप अपने कर्जे उतार सकते हैं, आप यकीन करें कि आईएमएफ से जान छुड़ा सकते हैं, आप पाकिस्तान को वाकई आगे ले जा सकते हैं सिर्फ एक शोबे से, रियल स्टेट से ही अगर फोकस कर लें तो। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे कोई फोकस करता नहीं। यहाँ पे इस शोबे में बदकिस्मती के जुल्फकार आज साहब के गलत बयानी बहुत ज़्यादा की जाती है। तो मैं ये खालिद कुरैशी साहब ये बताइएगा कि हम क्यों गलत बयानी करते हैं और फिर जब ओवरसीज़ क्लाइंट है हम उसका एतमाद जो है वो खो बैठते हैं और फिर हम कहते हैं कि हमारे पास ओवरसीज़ क्लाइंट नहीं है, शायद कारोबार इसी वजह से ठप है। देखें, बिल्कुल मसाइल हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लोगों को बताया कुछ जाता है, मौके पर कुछ होता है, लेकिन उसमें बुनियादी तौर पर जिस तरह जुल्फकार साहब ने भी कहा कि जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है जो इसको कंट्रोल करती है उनको एक अपना रोल प्ले करना चाहिए। दूसरी बात है, लास्ट ईयर से
22 से ये कंपलसरी हो गया तमाम हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर कि वो जहाँ ट्रांसफ़र इंटरनल करते हैं वहाँ वो उसकी रजिस्ट्री कराएंगे। अब जब रजिस्ट्री करवाएंगे तो ज़ाहिर है एक रजिस्ट्री को 4 दफ़ा तो नहीं हो सकती, तो वो रजिस्ट्री होगी, उसमें LOP जो अप्रूव्ड है, मैंने पहले भी कहा था कि जो LOP अप्रूव्ड है उससे एक्सीड ना करें, उसको कौन चेक करेगा, उसमें कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी करेगी। अब जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी एफिलिएशन करके अप्रूवल कम की है, वो ज़्यादा प्रोजेक्ट्स पर चले जाते हैं, लेकिन बिल्कुल इसमें ज़रूरत है। तीसरी बात ये है कि जो रियल स्टेट में पैसा आ रहा है वो ओवरसीज़ का पैसा आ रहा है, रेमिटेंट्स आ रही हैं, उनको बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, हर सतह पर मिलना चाहिए। अभी PHA ने ये कुरी रोड के ऊपर अनाउंस किया है ओवरसीज़ के लिए अपार्टमेंट्स की है, तो वो 2000 अपार्टमेंट हैं, लेकिन 6000 से ज़्यादा उनको डॉलर्स में जो है बुकिंग वो आ रही है। अब इसको वो गवर्नमेंट, पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी गवर्नमेंट है, मिनिस्ट्री उसको देख रही है, तो इसलिए CDA या इस सतह पर ये होना चाहिए। तीसरी बात ये है, बिल्कुल मैं इसको सपोर्ट करता हूँ कि ट्रिब्यूनल होना चाहिए जहाँ जो इन्वेस्ट कर रहा है उसकी इन्वेस्टमेंट महफूज होनी चाहिए। दूसरी बात ये है कि NOC जिन प्रोजेक्ट्स को दिया गया उनको हाईलाइट किया जाए। वैसे तो कहते हैं कि उसके अलावा हम किसी को एडवर्टाइजमेंट नहीं करने देते जिसका NOC नहीं है। अब एक ने NOC लिया 2000 कनाल का, वो बुकिंग कर रहा है 20,000 कनाल को, तो उसको चेक किसने करना है? तो अल्टीमेटली इसको इंश्योर लेकिन कुरैशी साहब हम देखते हैं कि रिजवान साहब आप बताइएगा, जैसे कुरैशी साहब बात करें कि हम देखते हैं कि एडवर्टाइजमेंट आप जाके लोग बरतानिया में कर रहे होते हैं, बहुत सारे ऐसी हाउसिंग सोसाइटीज़ होती हैं जिनका यहाँ पे वजूद नहीं होता पाकिस्तान में, आपके पास आके वो अपनी इश्तिहारी मुहिम उन्होंने चलाई होती है, तो क्या कोई बरतानिया का कानून उनको रोकता नहीं है कि आप पहले कोई लीगल डॉक्यूमेंट्स तो में दिखाएं कि आपका प्रोजेक्ट मौजूद भी है या नहीं है? देखें, वो बड़ा मशहूर वर्ड है उर्दू का, मुश्तरी होशियारबाज। ये खरीदने वाला जो है ना उसको होशियार होना चाहिए, उसको देखना चाहिए कि वो जो चीज ले रहा है वो ठीक है कि नहीं है। देखें, जो लोग यहाँ पे आ रहे हैं, बरतानी गवर्नमेंट को क्या मुसीबत पड़ी है कि वो आगे देखें, वो तो ये तो फ्री मार्केट है, आप आए अपना प्रोडक्ट यहाँ पे दें, अगर किसी ने लेना है तो। चूंकि वो ओवरसीज ले रहा है तो उस पर जुरिस्डिक्शन उनकी बनती नहीं, अनलेस कि उनका यहाँ पे ऑफिस हो या कंपनी यहाँ पे रजिस्टर कराई हो, इसलिए इधर के कानून की उस तरह से जुरिस्डिक्शन नहीं बनती। लेकिन जिधर बनती है आप देखें तो एक प्रॉपर्टी टाइकून के 160 मिलियन भी इन्होंने पकड़ लिए थे, तो जिधर उन्होंने पकड़ना है तो उन्होंने पकड़ भी लिया। लेकिन छोटी छोटी जो सोसाइटी है उसके ऊपर इनका खर्चा टाइम ज्यादा लगता है उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए। बाकी बड़ी सिंपल सी बात है, जो इतना बड़ा मसला ही नहीं है। जितनी फाइलें जो रेगुलेटर, अगर आप रेगुलेटर इंडिपेंडेंट बनाए, ये जो लोकल काउंसिल्स हैं वो उनको रेगुलेटर मत बनाए। रेगुलेटर का दफ्तर जो है वो एक्सेस में नहीं होना चाहिए, पब्लिक एक्सेस में नहीं होना चाहिए। ऑन डॉक्यूमेंट्स जो है उसे आपकी फाइल जानी चाहिए, मुलाकातें नहीं होनी चाहिए आपके रेगुलेटर के साथ। और उसके बाद जो ही रेगुलेटर के पास आपकी फाइल जाए, 2000 अगर प्लॉट आपने दिए तो स्टेट में 2000 प्लॉट को रजिस्टर करें और 2000 प्लॉट के ऊपर टाइटल नंबर लगा दे, यदि प्लॉट नंबर इतना है, इसका ये टाइटल नंबर है। रिजवान साहब बड़ी लंबी बहस है, लेकिन हमारे पास वक्त है। नाज़रीन, आज हमने प्रोग्राम में बात की है कि जिस तरह पाकिस्तान में एक तो आने वाले बजट में टैक्स लगाने जा रहे हैं, तो अगर वाकई टैक्स लगा दिए जाते हैं, कोई नया टैक्स मुतारफ़ करवा दिया जाता है, तो ये शोबा पहले ही मंदी का शिकार है। शायद ये कारोबार मुकम्मल ठप होता हुआ हमें दिखाई देगा। आइंदा हफ्ते किसी नए मौजू के साथ दोबारा हाज़िर खिदमत होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।